नवाज शरीफ ही पाकिस्तान को आगे लेकर जा सकते हैं। तो अगर मरियम बीबी ने कहा है, आपको लगता है ये दुरुस्त उनकी इंटरप्रिटेशन है ऑफ द करंट सिचुएशन कि वो हुकूमत में नहीं है? अच्छा, मेरा तो ख्याल था बैरिस्टर एहतशाम साहब कि आज शायद आप बात करेंगे परवेज इलाही की ऑडियो लीक के हवाले से, उस पे भी मुबैना कर ऑडियो लेते हैं, लीक उस पे भी कर जस्टिस लेते हैं। मज़ाहिर नकवी साहब के हवाले से, क्योंकि वो बहुत एक बॉम्बशेल किस्म की ऑडियो लीक है। लेकिन चले, आपने जिस तरह फरमाया कि उस पे कर लेते हैं। ये आज एक चलें बड़ा ऐसा हैवी वेट करते किस्म हैं, का दिन अगर था। आप मैं आई एम एक सॉरी, आई एम हैवी वेट कटिंग यू, आई एम सॉरी, लेकिन वो दरअसल मैंने ना कोई इंट्रो सारा 10 मिनट का उसी पे किया है। तो इफ़ यू वांट टू स्टार्ट विद दैट, यू मोस्ट वेलकम। आप शुरू करें, फिर हम डॉक्टर साहब का लीगल ओपिनियन भी उसके ऊपर ले लेते हैं। प्लीज गो अहेड। थैंक यू सो वेरी मच, थैंक यू सो वेरी मच। लेकिन आपने जो सवाल किया है मैं उसको भी ऑनर करूंगी। तो पहले आपके सवाल का जवाब दे देते हैं, उसके बाद जस्टिस मज़ाहिर साहब की जो मुबैना ऑडियो आई है फिर उस पर भी बात कर लेते हैं। आज एक हैवी वेट किस्म का दिन था। जस्टिस साहब की नहीं आई है, परवेज इलाही साहब की आई है, जिक्र हो रहा है जस्टिस साहब का बस उसमें। नहीं, 3 पार्ट्स आए हैं, शायद आपसे मिस हो गई हो। आप माशाल्लाह बड़े लर्न्ड लॉयर भी हैं और जर्नलिस्ट भी हैं। एक तीसरा पार्ट जो आया है उसमें जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब की अपनी आवाज़ है। अच्छा, मैंने तो राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उसमें उन्होंने जो सुनाई है, एक परवेज इलाही जोजा साहब से बात कर रहे हैं, एक परवेज इलाही आबिद जुबैरी साहब से बात कर रहे हैं। बाकी जिस जराए से आपके पास अगर कोई तीसरी आई है वो मेरे पास नहीं आई है। जी, 3 ऑडियो लीक्स हैं आपके एक्चुअली, पास आई है बल्कि सिर्फ तीसरी 3 कोई? तक महदूद। जी, मेरे पास आ गई थी और सबसे आपके पहले जराए आ भी गई बड़े थी और तगड़े मैं हैं ना समझ गरीदा। गई दरअसल थी। मसला ये है कि आपके जराए बड़े तगड़े हैं, हमारे नहीं, वो आप जराए भी नहीं है बड़े, कि हमारे पास आप इस भी तरह। बड़े, अच्छा, लेकिन ऐसा करते हैं कि इसको आप आप भी मुबैना बड़े कह तगड़े लें, सहाफ़ी हैं, मुबैना ऐसा कह नहीं लें, है। मैं मुबैना तौर पे, मैं मुबैना तौर मुबैना पे कह के एक ही तीसरी ऑडियो भी आपके पास है। मुबैना कह के ही अर्ज़ कर जी रही जी मैं जी। मुबैना कह के ही अर्ज़ कर रही हूँ। और आप भी माशाल्लाह बड़े तगड़े सहाफ़ी हैं और मुझसे कहीं ज़्यादा बाखबर सहाफ़ी और लॉयर आप हैं। तो खैर बहरहाल, तो वो एक जी तीसरी छोटा-सा क्लिप भी आया है मुबैना तौर पे, जो कि बिटवीन चौधरी परवेज़ इलाही एंड जस्टिस मज़ाहिर नकवी का है, जिसमें चौधरी परवेज़ इलाही मज़ाहिर नकवी साहब के पास मुबैना तौर पे जाना चाह रहे हैं और मज़ाहिर साहब एक तरह से रिस्ट्रेंट शो कर रहे हैं और पूछ रहे हैं उसमें परवेज़ इलाही साहब के वो मोहम्मद खान भी आपके पास ही है। तो उस पे जस्टिस साहब कह रहे हैं कि हाँ जी, वो भी इधर ही है। तो वो शायद उनको मना करना चाह रहे हैं आने से, लेकिन चौधरी साहब कह रहे हैं मैं इस्लाम करने के लिए आ रहा हूँ, तो मैं बस आपके पास पहुँच गया हूँ, कोई मसला नहीं है। तो ये सिर्फ 3 ऑडियो लीक्स नहीं है, इसके और भी बड़े टुकड़े हैं और वो अनकरीब वो भी शायद आ जाएंगे सामने। तो इसमें इम्पोर्टेंट तो ये है सबसे पहले कि फॉरेंसिक होना चाहिए। अगर तो ये जाली है तो फिर तो पता करना चाहिए कि इस किस्म की ऑडियो लीक्स कहाँ से होती हैं, कौन करवाता है। लेकिन मेरे नज़दीक इसका जो दूसरा एस्पेक्ट है वो ज़्यादा डैमिंग है, वो ज़्यादा खौफनाक और ख़तरनाक है। खुदा ना खास्ता फॉरेंसिक में अगर ये सच निकल आया, और फॉरेंसिक आप पाकिस्तान से मत करवाएं, अव्वल तो इसमें चीफ जस्टिस साहब को ज़रूर नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि ये अदलिया की आला अदालती साख पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। फॉरेंसिक इसका होना चाहिए, पाकिस्तान से नहीं होना चाहिए, एक इंटरनेशनल फॉरेंसिक होना चाहिए। चीफ जस्टिस साहब इसका नोटिस लें, फॉरेंसिक के लिए खुद बेशक हेड करवाएं या कोई एक कमीशन बना दें या अपनी निगरानी में इसका फॉरेंसिक करवाएं। अच्छा, एक चीज़ जाली की हो तो क्लैरिफिकेशन भी दीजिएगा। इसको आपने जितनी गुफ्तगू अभी यहाँ पे उसको रिप्रोड्यूस किया अपने अल्फाज में, आपने कहा कि ये गुफ्तगू हुई है कि वो आना चाह रहे हैं और वो अवॉइड कर रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि वो ना आए लेकिन वो इसरार कर रहे हैं। और उसके बाद फिर आपने कहा कि इस गुफ्तगू के मज़ीद कुछ हिस्से भी हैं। तो वो जो मज़ीद हिस्से जिनकी तरफ आप इशारा कर रही हैं, आपने वो भी सुने हैं? नहीं, मैंने नहीं सुने, ना मेरे पास वो मज़ीद हिस्से आए हैं। मैंने ये कहा कि इसके मज़ीद हिस्से भी हो सकते हैं और मुमकिना तौर पे जो मेरी इत्तलात हैं, इत्तला गलत भी हो सकती है, दुरुस्त भी हो सकती है, कि ये इससे ज़्यादा भी गुफ्तगू है। अब वो गुफ्तगू क्या है, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि उस गुफ्तगू के आने से पहले अगर तो इस किस्म के मज़ीद कन्वर्सेशन मौजूद है, तो चीज़ों को बजाय इसके कि पब्लिक स्फीयर में आके ख़राब हो, चीफ जस्टिस साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए और इसका नोटिस लेके फॉरेंसिक करवाएं, ताकि अगर ये जाली है तो ये मामला यहीं पे रुक जाए। ऐसा ना हो कि ये जाली हो, चलें। इसकी मुमकिन तौर पे कुछ अच्छा, मजीद आगे टुकड़े भी हों और वहां से फिर खराबी मजीद बढ़े और पब्लिक स्फीयर में एक बिला वजह की या पॉलिटिकल स्फीयर में एक बिला वजह की जो है ना वो क्रेडिबिलिटी भी खराब हो, आला अदलिया की भी, एक जज साहब की भी, सियासतदानों की भी, और कीचड़ उछाला जाए। गुजारिश सिर्फ लास्ट करना चाहूंगी कि जी जो जी आज ये तीनों ऑडियो लीक्स सामने आई हैं ना, उसमें गुलाम डोगर का जिक्र हो रहा है, खासतौर पे आबिद जुबैरी साहब की जो ऑडियो लीक है मुबैना तौर पे, जिसमें डिमांड यही की जा रही है कि गुलाम डोगर का जो केस है वो भी जस्टिस मज़ाहिर की कोर्ट में लगा हुआ है। और आज वही केस था जिसका आप हवाला दे रहे हैं कि वहाँ पे जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब एंड जस्टिस एजाज साहब ने उन्होंने लिख कर दिया है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो। लेकिन जो जो मैंने रीड किया या जहाँ तक मेरे पास इत्तलात आई,
انہوں نے معاملہ چیف جسٹس کو ریفر کر دیا. لیکن دا تھنگ از کہ اب یہ کاز لسٹ سپریم کورٹ کی آج کل کے لیے بھی جاری ہو گئی ہے اور کل بھی جسٹس مظاہر نقوی صاحب اسی بینچ کا حصہ ہیں, غلام ڈوگر بنام وفاق. اب اس میں یا تو فیڈریشن کو یہ چاہیے کہ وہ کل اعتراض کر دے, یا وہ کر سکتی ہے کل اعتراض, کہ جسٹس مظاہر صاحب کی ایک مبینہ آڈیو لیک آئی ہوئی ہے اسی کیس کے حوالے سے. جسٹس مظاہر اول تو میں سمجھتی ہوں یہ جعلی ہے, اصلی ہے, آپ کا ایک اخلاقی معیار ہونا چاہیے. جسٹس مظاہر صاحب کو اس بینچ سے الگ ہو جانا چاہیے اور وہ خود یہ پروپوز کریں کہ اس بینچ سے الگ ہو جائیں اور اس کا فورینزک کروانے کی بات کی جائے. یا پھر وفاق بھی یہ کہہ سکتا ہے, فیڈریشن یہ کہہ سکتی ہے کہ جسٹس مظاہر صاحب کی ایک مبینہ آڈیو آئی ہے اسی کیس کے حوالے سے. نہیں, وہ تو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں لگ رہا ہے کہ ڈیلیبریٹ اٹیمپٹ ہے کہ جج صاحب کو اس سے علیحدہ کیا جائے. تو جب اس طرح کی چیزیں سامنے لائی جاتی ہیں تو اکثر جج صاحبان خود کو ریکیوز کر لیتے ہیں, وہ بینچ سے علیحدہ ہو جاتے ہیں. لیکن جو بات آپ بار بار کر رہی ہیں نا, میں وہی بات کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فورینزکس جو ڈیمانڈ آپ کر رہی ہیں نا, یہ جو رانا ثناء اللہ کر رہے ہیں, قانونی طور پر یہ ڈیمانڈ درست اس لیے نہیں ہے کہ فورینزکس اس چیز کا ہوتا ہے جو قانونی طور پر حاصل کی جاتی. کوئی چیز اگر حاصل ہی غیر قانونی طور پر کی گئی ہے اس کا فورینزکس نہیں ہوتا. آپ اپنی طرف سے بات بالکل درست کر رہے ہیں, آپ ایک وکیل ہیں نا, آپ قانونی اعتبار سے بالکل درست نقطہ اٹھا رہے ہیں. یہ آپ کورٹ آف لا میں جا کے تو نقطہ اپروو کر سکتے ہیں, اس پہ آپ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں. آپ ایک کامن مین سے ڈیبیٹ نہیں کر سکتے. ایک کامن مین یہی سمجھے گا کہ دیکھیں جی فلاں جج اس طرح کا نکلا, تو عدالتیں اور لیگل سسٹم کامن مین کی خواہش کے مطابق نہیں نہ چلتی, وہ تو قانون کے مطابق چلے گی نا. آپ کے عدلیہ کی ساکھ کا مسئلہ ہے 22 کروڑ عوام کے سامنے, چند لوگوں کی عدالت کے اندر کی ساکھ کا مسئلہ نہیں ہے. آپ اس وقت سوشل میڈیا پہ دیکھیں, طوفان مچا ہوا ہے, ایک پولیٹیکل سفیر میں طوفان مچا ہوا ہے. ایک جسٹس قیوم کو آج کن الفاظ میں یاد کیا جاتا ہے, باوجود اس کے کہ پیپلز پارٹی وہ آڈیو لیک لے کے سپریم کورٹ تک میں گئی تھی, سپریم کورٹ نے اس پہ پیپلز پارٹی کو ریلیف بھی دیا تھا. لیکن کن الفاظ میں جسٹس قیوم کو آج تک یاد کیا جاتا ہے؟ مناسب الفاظ میں نہیں یاد کیا جاتا نا. تو کچھ چیزیں معاشرے کی عدالتیں ہوتی ہیں, کچھ چیزیں تاریخ کی عدالتیں ہوتی ہیں, تو وہاں پر آپ کو اپنی ساکھ مینٹین کرنی پڑتی ہے. جو آپ کا پوائنٹ ہے وہ بالکل درست ہے کہ جی یہ فورینزک کیوں کروایا جائے, پہلے ڈیٹرمن کیا جائے کہ کس نے ریکارڈنگ کی ہے, ریکارڈنگ انلیگل ہے. لیکن میرے لیے وہ اس وقت سیکنڈری ہو چکا ہے معاملہ. نہیں, لیکن میرے لیے پرائمری ہے, میرے لیے میں آپ کو یقین کریں, میں آپ کو بتاؤں, میرے لیے اتنا تشویشناک ہے, میرے لیے یہ اس حد تک سنجیدہ معاملہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے جج صاحبان اس سے محفوظ نہیں ہے نا, تو یقین کریں ہم میں سے کوئی محفوظ نہیں. یقین کر لیں ہم میں سے کوئی رائٹ ٹو پرائیویسی جس طرح سے ایک سٹیزن کا انویڈ ہو رہا ہے اس ملک میں آڈیو ویڈیو ریکارڈنگز کے ذریعے سے, اگر یہ مہذب معاشروں میں ایسے نہیں ہوتا. اگر یہ آڈیو درست نکل, بیرسٹر احتشام صاحب خدا نخواستہ اگر یہ آڈیو درست نکل آتی ہے تو کیا آپ کے لیے یہ زیادہ تشویشناک نہیں ہوگا کہ ایک من پسند جج کے حوالے سے انہیں ڈرٹی واٹرز میں ڈالا جا رہا ہے, انہیں مرکی واٹرز میں ڈالا جا رہا ہے؟ تب ثابت ہوگا نا. سب سے پہلے اگر واقعی میں جنہوں نے آڈیو ریکارڈ کیا اور اس کے بعد اس کو لیک کیا اور پھر وزیر داخلہ کے تھرو میڈیا کے سامنے اس کو پریزنٹ کیا ہے, اگر تو دیکھیں نا, اور یا وزیر داخلہ نے خود کیا ہے, مجھے یہ بتائیں تو اس کو قانونی طور پہ حاصل کر لینا, قانونی طور پہ حاصل کریں اس کو. کیا مبینہ طور پہ سپریم کورٹ کے ایک جج جن کے پاس کیسز لگے ہوئے ہیں وہ اس کیس کے کسی فریق سے یا جس کا کوئی تعلق بنتا ہے اس سے ملاقات کر سکتے ہیں؟ یہ تو تب سوال اٹھتا ہے اگر پہلے نمبر پہ یہ ثابت ہو جائے کہ آڈیو لیکس جو ہیں وہ قانونی طور سے حاصل کی گئی ہیں, اس کے بعد اس کا فورینزکس ہو چکا ہے, اس کے بعد فورینزکس میں یہ آ چکا ہے کہ اس میں جو لوگ بات کر رہے ہیں یہ وہی دو لوگ ہیں جن سے یہ منسوب کی جا رہی ہے, پھر جا کے یہ سوال اٹھتا ہے جو سوال آپ پوچھ رہے ہیں. یہ قانونی اعتبار سے درست ہوئی ہیں کہ نہیں ہوئی, عدالتیں ثابت کریں گی, اس کا پورا پروسیجر ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ انویسٹیگیشن فار فیئر ٹرائلز ایکٹ 2013 اس کے اندر لکھا ہوا ہے, اس کے اوپر پرکھ لیں اس کے مینڈیٹری ریکوائرمنٹس. تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ٹو مائی پوائنٹ. میں یہی تو گزارش کر رہی ہوں کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ جب عدالتوں کے فیصلے موجود. اگر یہ بات چلی گئی نا غریدہ, میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگر یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تک بات چلی گئی تو یہ پینڈورا باکس کھل جائے گا. سب سے پہلے سوال اٹھے گا کہ یہ آڈیو ریکارڈنگ کی کس نے ہے, کس قانون کے بنیاد کی ہے, کس نے اپلوڈ کی ہے, کس نے اس کو پھیلایا ہے, وہ وزیر داخلہ ہے, وہ کوئی اور ہے جس نے کیا ہے, اس نے کیوں کیا ہے, اس کے پیچھے کیا سیاسی مقاصد ہیں, یہ ساری باتیں کھل جائیں گی. میں آپ کو سب سے پہلے اس کے اوپر بات ہوگی, اس کے بعد باقی باتیں ہوں گی. دودھ پانے کا ایبسولوٹلی کھلنا چاہیے. کیوں نہیں کھلنا چاہیے آپ کے نزدیک؟ اگر یہ جعلی نکل آتی ہیں تو کیا ہوگا پھر؟ کس نے کی ریکارڈنگ, کس غرض سے کی ریکارڈنگ؟ یہ سارے سوالات بہت اہم ہیں. یہ سب یہ پینڈورا باکس کھلنا چاہیے. اور جو آپ کا سوال ہے کہ یہ غیر قانونی ریکارڈنگز ہو رہی ہیں, پھر تو آپ
आपको welcome ये पेंडोरा करना बॉक्स चाहिए कि खुलना पेंडोरा चाहिए बॉक्स कि खुले। ऑडियो रिकॉर्डिंग्स कौन करता है? ये खुलना चाहिए? किस बिल्कुल कानून के खुल- तहत आप यही करता सवाल है? कर रहे हैं ना? कौन फैलाता आप है? यही कौन सवाल सहाफियों कर से रहे हैं शेयर ना? करता आप है? यही कौन कौन यही सियासतदानों सवाल से शेयर कर रहे हैं करता ना? है? ये पेंडोरा बॉक्स यही खुलना चाहिए सवाल आप कर कह रहे रहे हैं हैं। ना बैरिस्टर, आप यही बैरिस्टर शाम साहब, यही तो सवाल है आपका कि कौन करता है, इलीगली कौन कर रहा है, यही सवाल है ना आपका। तो इस सवाल के जवाब फिर किसी कौन ने तो लेने करता है? चाहिए आप ना, बताएं कौन करता ताकि है? ये सिलसिला जाके रुके। कौन करता है? मुझे नहीं मालूम, मेरे पास तो कोई इत्तला नहीं है, मेरे पास तो कोई इत्तला नहीं है। आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैं कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी तो नहीं हूँ। आप चलें आपको चलें, मालूम लेट्स है कि क्लोज कौन इट है। करता है?